बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बखैर होंगे। देखो, आज का जो हमारा लेसन है वो है लेसन नंबर 7। ठीक है, यानी जो हमारी मतलब सीरीज़ दूसरी शुरू हो रही थी, उसी दूसरी सीरीज़ का लेसन नंबर 7 है। ठीक है, मिनल बिइरी इलल क़स्र, मिनल बिइरी इलल क़स्र। ठीक है, कुएं से महल की तरफ। यानी जब तमाम भाइयों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाल दिया, तो कुएं में डाल करके वो चले गए। अब ऐसा हुआ कि कुएं में डालने के बाद मुसाफिरीन वहाँ पर आए, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकाल करके वो अपने शहर की तरफ ले गए। अब वो कुएं से महल में किस तरह पहुँचे, वो बादशाह कैसे बने, उसका सफ़र आगे बयान किया जाता है। ठीक है, इसमें जो मिन है ये हर्फ जर है। ठीक है, मिनल बीरी, और बीरी क्या है? मजरूर है, और इला भी हर्फ जर है, और अलक़स्र भी मजरूर है। ठीक है, फ़कान जमाअत, और एक जमात थी, तुसाफिरु फ़ी हादिहिल गाबती, जो इस जंगल में सफ़र कर रही थी। ऐसा हुआ जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाई कुएं के अंदर डाल करके चले गए, तो एक जमात वहाँ पर सफ़र कर रही थी अगले दिन। ठीक है, इसमें तुसाफिरु जो है इसका माजी आता है साफरा, साफरा युसाफिरु, ये आता है बाबे मुफ़ाअल से। ठीक है, वातिशु फी तरीक़ी, उन्हें रास्ते में प्यास लगी। जब वो सफ़र कर रहे थे तो सफ़र करते हुए उन्हें रास्ते में प्यास लगी। वबहथु अन बिइरी, और वो किसके बारे में, मतलब कुएं के बारे में गौर व खोज करने लगे या बातचीत करने लगे। ठीक है, आतिशु जो है इसका मुज़ारा यातशु आता है। ये मतलब कहीं कहीं गलत सा हो जाए। ठीक है, आतिशा यातशु बाबे समियात से आता है। उसके बाद है कि उन्हें प्यास लगी फिर तरीक़ी, रास्ते में। तरीक़ुन की जमा तुरुकुन आती है, तुरुकुन। ठीक है, वबहथु, और बहथा या बहथु आता है, इसके माने आते हैं बातचीत करने के। यानी कि जब वो सफ़र कर रहे थे तो उन्हें रास्ते में प्यास लगी, तो वो फिर सोचने लगे कि कोई मतलब हमें कुआं वगैरह नज़र आ जाए जिससे हम पानी निकालें और पानी पी लें। वराउ बीरन, उन्होंने एक कुआं देखा। वारसलू इलैहा, तो उन्होंने एक शख्स को उसकी तरफ भेजा। लियाती लहुम बिलमाई, ताकि वो उनके लिए पानी लेकर आए। उन्हें एक कुआं नज़र आया, उन्होंने फिर उस कुएं की तरफ एक आदमी को भेजा। लियातिया लहुम बिलमाई, ताकि वो उनके लिए पानी लेकर आए। ठीक है, अरसलू ही जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है। अरसला युरसिलु इरसालन। ठीक है, ये बाब इफ़ाल से आता है, इसके माने आते हैं भेजने गए, कि उन्होंने एक शख्स को उसकी तरफ भेजा। लिया आतिया, ताकि वो लेकर आए। अता याती, याती जो है इसका मुज़ारा आता, इसका माजी आता है अता, कि वो लेकर आए उनके लिए पानी। जा रजुल फिल इलल बीरी, आदमी कुएं की तरफ गया। वादला दलबहु, उसने अपने डोल को अंदर डाला। मनज़अत दलवा, और जब डोल को बाहर निकाला, फ़इज़ा दलबु सक़ीलतुन, तो डोल भारी हो गया। कि उस इंसान ने जो डोल लेकर के कुएं की तरफ गया था, तो उसने अपने डोल को कुएं के अंदर डाला, और जब कुएं को पानी के बाद ऊपर की तरफ निकाला, बाहर निकाला, तो डोल बहुत ज़्यादा क्या हो गया था, डोल भारी हो गया था। जा का मुज़ारा आता है यजीउ, जा यजीउ, इसके माने आते हैं आने के। ठीक है, और अदला जो है इसके माने डालने के आते हैं, कि उसने अपने डोल को अंदर निकाला। और नज़ा के माने नज़ा यंज़िउ, इसके माने निकालने के आते हैं, कि उसने डोल को बाहर निकाला तो डोल भारी हो गया। व अखरजहा फ़ैदा, और जब उसने उसको बाहर निकाला, फ़ैज़ा फ़ी दलवी गुलामी, और उस डोल में क्या था, एक मतलब एक बच्चा था। उसने जैसे ही उसको बाहर निकाला डोल को, तो उस डोल में एक बच्चा था। दहीश रजुलु, आदमी मतलब हैरत में पड़ गया। वनादा, और पुकारने लगा, या बुशरा या हाजा गुलामुन, खुशखबरी हो, ये तो एक बच्चा है। उस वक्त में यह होता था कि मतलब ये जो गुलाम हुआ करते थे, मतलब उन्हें बेचा जाया करता था। वफ़रिहन्नासु जिद्दन, लोग बहुत ज़्यादा खुश हुए। वअख़फ़हु,
اور خوف زدہ بھی ہو گئے، مطلب ڈرنے بھی لگے اس سے کہ کس طرح سے مطلب پانی کے اندر، اس کنویں کے اندر کوئی بچہ اور زندہ نکل آیا۔ تو یہ بات حیرت والی بھی تو تھی نا کہ وہ خوش بھی ہوئے اور ساتھ میں واقف ہوں اور اس سے ڈر بھی رہے تھے۔ وَوَصَلُوا إِلَى مِصْرَ، لہٰذا وہ مصر کی طرف پہنچے۔ وَقَامُوا فِي السُّوقِ، اور بازار میں کھڑے ہو گئے۔ وَنَادَوْا، اور پکارنے لگے، مَن يَشْتَرِي هَذَا الْغُلَامَ، اس غلام کو، اس بچے کو کون خریدے گا؟ فریحہ کا مظاہرہ آتا ہے یفرح، فرح یفرح، اس کے معنی یہ باب سمیعہ سے آتا ہے، اس کے معنی خوش ہونے کے آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور وصل یصل، اس کا مظاہرہ یصل آتا ہے، یہ باب ضرابہ سے آتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ تمام کس میں پہنچے؟ شہر کی طرف پہنچے اور وہاں پر بازار میں کھڑے ہو گئے۔ قامہ کا مظاہرہ یقوم آتا ہے، قامہ یقوم، باب نصرہ سے آتا ہے، ٹھیک ہے۔ سوقن جمع اسواق، اس کے معنی آتے ہیں شہر، بازار، بازار آتا ہے اس کو، کہ وہ تمام کے تمام بازار میں کھڑے ہوئے اور پکارنے لگے، من یشتری ھذا الغلام، اس غلام کو کون خریدے گا؟ اس کا یشتری جو ہے اس کا ماضی آتا ہے اشترا، اشترا، ٹھیک ہے۔ من یشتری ھذا الغلام، اس غلام کو، اس بچے کو کون خریدے گا؟ اشترى العزیز، بادشاہ نے خرید لیا، یوسف علیہ السلام کو، بدراہم معدودۃ، گنے چنے درہم کے بدلے میں۔ بادشاہ نے یوسف علیہ السلام کو چند درہم کے بدلے میں خرید لیا۔ وباعت التجار، اور تاجروں نے اسے بیچا۔ وما عرفوا، وہ پہچان نہیں پائے یوسف کے یوسف علیہ السلام ہیں۔ تاجروں نے یوسف علیہ السلام کو بیچ دیا لیکن انہیں یہ معلوم نہیں تھا یہ اللہ کا نبی ہے، یہ یوسف علیہ السلام ہے۔ باع کا مظاہرہ آتا ہے یبیع، ٹھیک ہے۔ یہ باب ضربہ سے آتا ہے، یہ باب افتعال سے آتا ہے، ٹھیک ہے۔ وذهب به العزیز، اور بادشاہ ان کو لے گئے، الى قصرہ، اپنے محل کی طرف۔ یوسف علیہ السلام کو بادشاہ اپنے محل کی طرف لے گئے۔ ذهب کا مظاہرہ آتا ہے جی یذهب، ٹھیک ہے۔ باب فتح سے آتا ہے، الى قصرہ، اپنے محل کی طرف۔ وقال لامرأته، اور اپنی بیوی سے کہا، اکرمی یوسف، تم یوسف کا اکرام کرو، انہ ولد رشید، یہ ہونہار بچہ ہے۔ یعنی جو بادشاہ تھے، جب بادشاہ نے اسے خرید لیا، یوسف علیہ السلام کو خرید لیا، تو اپنے گھر کی طرف لے کر گئے اور اپنی بیوی سے کہا، اپنے محل میں لے کر چلے گئے کہ اے میری بیوی، تم اس کا خیال کرنا، یہ بچہ تم اس کی عزت کرنا، اس کا اکرام کرنا، یہ بہت ہونہار بچہ ہے۔ یعنی تاجروں نے کنویں سے نکال لیا، بھائیوں نے کنویں میں ڈالا تھا، کنویں سے نکال کر کے شہر میں لا کر کے بیچ دیا۔ انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ اتنا معزز بچہ ہے، اتنا مطلب اللہ کا نبی بننے والا ہے، اتنا ہونہار بچہ ہے، تو انہوں نے بیچ دیا۔ بادشاہ نے چند درہم کے بدلے میں خرید لیا اور گھر لے گئے۔ اس سے آگے کیا ہوتا ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ میں اس کا انشاءاللہ پتہ چلے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو اس ویڈیو میں پوری میں کچھ بھی سمجھ میں نہ آیا ہو، کچھ معلوم کرنا ہو، تو مجھے کامنٹ باکس میں لکھ کر بھیجیں، انشاءاللہ جواب دینے کی پوری کوشش کروں گی۔